अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, K2 डिजिटल के साथ मैं हूं हसनैन रूमी। बुलेटिन का आगाज करें, आपको बताएं वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान हाजी गुल बरहान ने कहा है कि आज 5 अगस्त को पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में मुकीम कश्मीरी अवाम योम इस्तेहसाल के तौर पर मना रहे हैं। 6 साल कबल आज के दिन गासिब भारत के नाम निहाद जमहूरियत का निकाब दुनिया के सामने उस वक्त आया हुआ जब अक़वाम मुत्तहिदा के करारदादों के बावजूद भारत ने यकतरफा और गैर कानूनी इकदाम के जरिए मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत को ख़त्म कर दिया और मकबूजा कश्मीर को फौजी छावनी में तब्दील कर दिया। भारत के जालिमाना इकदाम को पाकिस्तान और मकबूजा कश्मीर के गयूर अवाम ने यकसर मुस्तरद किया और आज तक इस इकदाम के खिलाफ हर फोरम में एहतजाज कर रहे हैं। योम इस्तेहसाल पर अपने पैगाम में वज़ीर आला ने कहा कि कश्मीरी अवाम दहाइयों से भारतीय कब्जे के खिलाफ जिद्दोजहद कर रहे हैं। उनकी आज़ादी की इस ख्वाहिश को दबाया नहीं जा सकता। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम हमेशा अपने कश्मीरी भाइयों और बहनों के साथ खड़े हैं और हक के खुद इरादियत के हुसूल तक उनकी मुकम्मल हिमायत जारी रखेंगे। गिलगित बल्तिस्तान असम्बली के अपोजिशन रुकन जावेद अली मनवा ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान के हालिया दौरा गिलगित बल्तिस्तान को मायूस कुन और नुमाइशी करार दिया है। असम्बली इजलास में इजहार ख्याल करते हुए उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म का सिर्फ 1 घंटा 40 मिनट का दौरा इतने संगीन मसाइल के हल के लिए नाकाफ़ी था। उन्होंने कहा कि वज़रा इस दौरे पर खुशी के शादियाने बजा रहे हैं, जबकि हकीकत यह है कि हस्पतालों में प्रास्टामोल तक दस्तियाब नहीं, अमराज़ कल्ब के हस्पताल में एंजियोग्राफी की सहूलत मौजूद नहीं और बिजली का बहरान शदीद तर होता जा रहा है। जावेद मनवा ने सवाल उठाया कि वज़ीर आज़म से ये क्यों नहीं पूछा गया कि 4 अरब रुपए कौंसल फंड से आएंगे या उनके सवाबदीदी फंड से? क्या इन पैसों से सिर्फ 342 घर बनेंगे? उन्होंने सुस डाइपोर्ट कमेटी में गिलगित बल्तिस्तान की नुमाइंदगी न होने पर भी तशवीश का इजहार किया। मनवा का कहना था कि वज़ीर आज़म का यह दौरा महज फोटो सेशन था, क्योंकि इस मुख्तसर वक्त में गिलगित बल्तिस्तान जैसे हसास खित्ते के बड़े मसाइल पर बात मुमकिन ही नहीं। उन्होंने मजीद कहा कि आज 15 दिन हो चुके हैं, पाक चीन तिजारत मुअत्तल है, लेकिन वज़ीर आज़म ने इस अहम मामले पर कोई बात नहीं की। ट्रांजिट के तहत आने वाले माल की जांच कौन करेगा, ये भी वाज़ेह नहीं किया। जावेद मनवा ने याद दिलाया कि वज़ीर आज़म ने पहले भी सैलाब मुतासरीन के लिए 3 अरब का ऐलान किया था, लेकिन वो रकम आज तक मुतासरीन को नहीं मिले। उन्होंने कहा कि बुबर के मुतासरीन की बहाली सिर्फ प्रिंस करीम आगा खान की इमदाद से मुमकिन हुई, ना कि हुकूमती इकदामात से। उनका कहना था कि वज़रा को गिलगित बल्तिस्तान के लिए बेल आउट पैकेज का मुतालबा करना चाहिए था, मगर वो भीख मिलने पर खुश हो रहे हैं। अस्तोर से लाखों रुपए मालियत के कीमती पत्थर पहाड़ के रास्ते स्मगल करने की कोशिश नाकाम बना दी गई। महकमा मादनियात की टीम ने 670 किलो लाखों और मालियत के पत्थर जब्त करके तहकीकात का आगाज कर दिया। गुज़िश्ता रोज महकमा मादनियात गिलगित बल्तिस्तान मुसद्दिका ज़राए से हासिल होने वाली मालूमात की बुनियाद पर काला पानी जिला अस्तोर में गैर कानूनी कानकुनी की सरगर्मियों की इत्तला मौसूल हुई। इस खुफिया इत्तला पर फौरी रद्द-ए-अमल देते हुए डायरेक्टर मादनियात अहमद खान ने कार्रवाई के अहकामात जारी किए। इन हिदायत की रोशनी में असिस्टेंट डायरेक्टर मादनियात मुश्ताक अहमद को इलाके में क्रैक डाउन ऑपरेशन की जिम्मेदारी सौंपी गई। 3 दिनों पर मुहित इस कामयाब कार्रवाई के दौरान तकरीबन 1000 फीट की बुलंदी पर ऑपरेशन किया गया। मुसलसल कोशिशों के नतीजे में टीम ने तकरीबन 670 किलोग्राम गैर कानूनी तौर पर निकाले गए मादनियात जब्त कर लिए। जब्त शुदा मादनियात को खच्चरों के जरिए मुंतकिल करके सरकारी तहवील में ले लिया गया। इस मामले में मुलविस मुल्जिमान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई के लिए थाना रटो अस्तोर में बाज़ाब्ता दरख्वास्त जमा करा दी गई है, ताकि मुतलका कवानीन के तहत कार्रवाई अमल में लाई जा सके। रुकन असम्बली नवाज खान नाजी ने कहा है कि अशकोमन में शदीद सैलाब की वजह से न सिर्फ 70 घराने मुतासिर हुए हैं, बल्कि वाटर चैनल, बिजली का निज़ाम और सड़कें भी मुतासिर हुई हैं। इसलिए अशकोमन को भी आफत ज़दा करार दिया जाए। उन्होंने पीर के रोज़ ऐवान से खिताब करते हुए कहा कि मुतासिरीन को 6 माह बाद 3 लाख रुपये देने की बरवक्त 1000 रुपये भी दिया जाए तो वो बेहतर है। 3 लाख रुपये से ठेकेदार को तो फ़ायदा हो सकता है, मगर लोगों को कोई फ़ायदा नहीं है। उन्होंने वज़ीर आला और चीफ सेक्रेटरी से अपील की कि वो अशकोमन के सैलाब ज़दा इलाकों का भी दौरा करें। गिलगित बल्तिस्तान असम्बली इजलास में हुकूमती रुकन अमजद हुसैन एडवोकेट ने वज़ीर आज़म के दौरे पर तनकीद करने वाले अपोजिशन रुकन जावेद अली मनवा को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने मनवा पर इल्ज़ाम लगाया कि वो नौजवानों के जज्बात से खेल रहे हैं और विफाक के खिलाफ नफरत फैला रहे हैं। अमजद एडवोकेट ने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान के तमाम अखराजात विफाक उठाता है और विफाक को गालियाँ देना नामुनासिब है। उन्होंने याद दिलाया कि जब जावेद मनवा वज़ीर ख़जाना थे और विफाक में उनकी अपनी हुकूमत थी, तब भी गंदुम बहरान पर विफाक ने मदद से इनकार
انکار کیا۔ سیلاب متاثرین کے لیے منتقل کیے گئے 3 ارب میں سے صرف 67 کروڑ خرچ ہوئے، باقی رقم کہاں گئی؟ اس پر انکوائری ہونی چاہیے۔ امجد حسین نے مریم نواز کے کینسر ہسپتال منصوبے پر منوا کی تنقید کو بھی غیر ضروری قرار دیا اور کہا کہ وفاقی حکومت سے نفرت دلوانا نوجوانوں کو جیلوں کی طرف دھکیلنا ہے۔ انہوں نے زور دیا کہ وزیراعظم کے اعلان کردہ 4 ارب روپے واقعی متاثرین تک پہنچنے چاہیے، ورنہ ایوان میں بیٹھنے کا کوئی اخلاقی جواز نہیں۔ وزیراعظم شہباز شریف نے گلگت بلتستان کے سیلاب متاثرہ علاقوں کی بحالی کے لیے 4 ارب روپے امداد کا اعلان کر دیا۔ ایک روزہ دورے کے دوران وزیراعظم نے جاں بحق افراد کے لواحقین کو 10 لاکھ اور زخمیوں کو 5 لاکھ روپے کے چیکس تقسیم کیے۔ وزیراعظم کو سیلاب سے ہونے والی تباہی پر بریفنگ دی گئی اور انہوں نے متاثرین سے اظہار ہمدردی کی۔ انہوں نے 100 میگا واٹ سولر منصوبے کی جلد منظوری، دانی اسکولوں کے قیام اور ایڈوانس وارننگ سسٹم کی فوری تکمیل کی یقین دہانی کرائی۔ وزیراعظم نے کہا کہ موسمیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے کے لیے مربوط حکمت عملی ضروری ہے۔ سوس ڈرائی پورٹ پر تاجروں کے مسائل کے حل اور سمگلنگ کے خلاف اقدامات کی ہدایات بھی جاری کی گئی۔ صوبائی وزیر قانون اور سیاحت غلام محمد نے کہا ہے کہ وزیر اعظم پاکستان کا دورہ انتہائی کامیاب رہا ہے۔ وزیر اعظم نے نہ صرف سیلاب متاثرین کے لیے 4 ارب کی امداد کا اعلان کیا بلکہ سوس میں موجود تاجروں کے کنٹینرز کو ون ٹائم ریلیف کے تحت کلیئر کرنے کی ہدایت بھی کی ہے۔ انہوں نے پیر کے روز اپوزیشن رکن اسمبلی جاوید علی منوا کے ایک سوال پر ایوان کو بتایا کہ جب بھی گلگت بلتستان میں قدرتی آفات رونما ہوتے ہیں تو وزیر اعظم پہلی فرصت میں گلگت بلتستان تشریف لاتے ہیں اور متاثرین کی مدد کرتے ہیں۔ اس سے قبل بھی وزیر اعظم پاکستان نے سیلاب سے متاثرہ گاؤں بوبر کا دورہ کیا اور قلیل وقت میں ایک ماڈل ولیج تیار کروا کر متاثرین کو اس میں منتقل کیا۔ آج بھی وزیر اعظم پاکستان کا دورہ انتہائی کامیاب رہا، جس میں وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان نے سیلاب سے ہونے والے نقصانات سے آگاہ کیا، جس پر وزیر اعظم پاکستان نے فوری طور پر 4 ارب روپے ریلیز کرنے کی یقین دہانی کروائی اور سابقہ 7 ارب کے بقایا جات کی بھی مرحلہ وار ریلیز کی یقین دہانی کروائی ہے۔ وزیر اعظم نے سولر سسٹم جو 4 ارب کے فنڈز دیے تھے، اس منصوبے کو اگلے ہفتے اکنک سے منظوری کے لیے ہدایات بھی جاری کر دیے ہیں۔ وزیر اعظم نے NDMA کو ہدایت کی ہے کہ وہ متاثرین کو محفوظ مقامات پر نئے گھر تعمیر کر کے دے تاکہ مستقبل میں قدرتی آفات سے بچا جا سکے۔ وزیر اعظم نے ارلی وارننگ سسٹم کو مؤثر بنانے کے حوالے سے ہدایت کی ہے کہ جن علاقوں میں موبائل نیٹ ورک نہیں ہے وہاں موبائل نیٹ ورک کو یقینی بنایا جائے۔ اس سے نہ صرف ارلی وارننگ کا نظام بہتر ہوگا بلکہ عوام کو انٹرنیٹ اور موبائل سروس نیٹ ورک کا سہولت بھی میسر آئے گی۔ گورنر گلگت بلتستان سید مہدی شاہ نے کہا ہے کہ انہوں نے صرف 10 منٹ کی ملاقات میں وزیر اعظم میاں شہباز شریف سے اسکردو میں دانی اسکول کے قیام کی منظوری حاصل کر لی ہے۔ گورنر کے مطابق وزیر اعظم اگست میں دانی اسکول کا باقاعدہ افتتاح کریں گے۔ KBN کے چیف رپورٹر اسحاق جلال سے بات چیت کرتے ہوئے گورنر نے بتایا کہ دانی اسکول ایک معمولی پروجیکٹ نہیں بلکہ ایک انقلابی قدم ہے جس سے علاقے کے تعلیمی معیار پر مثبت اثر پڑے گا۔ انہوں نے کہا کہ ایک وقت ایسا بھی آ سکتا ہے کہ بچے اسکولوں میں داخلے کے لیے ترسیں، اس لیے ہمیں وقت پر اقدامات کرنے ہوں گے۔ گورنر مہدی شاہ نے مزید بتایا کہ دانی اسکول میں بچوں کو مفت تعلیم، رہائش اور دیگر سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ انہوں نے کہا کہ انجمن امامیہ بلتستان کے صدر آغا باقر الحسینی سے وعدہ کیا تھا کہ اسکول لانا ان کی ذمہ داری ہوگی جبکہ زمین کی فراہمی انجمن امامیہ کی۔ انہوں نے کہا کہ اب اسکردو میں بھی کانچے کے بعد دانی اسکول قائم ہوگا۔ اسکول کے لیے جہاں بھی زمین دستیاب ہوگی وہیں تعمیر شروع کی جائے گی۔ بعض حلقوں کی جانب سے مخالفت پر تبصرہ کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ناسمجھی میں مخالفت کی جا رہی ہے، لیکن جب یہ منصوبہ شروع ہوگا تو لوگوں کو اس کی اہمیت کا اندازہ ہو جائے گا۔ گورنر نے بتایا کہ ملاقات میں غواڑی پاور پروجیکٹ اور بجلی کے بحران پر بھی وزیر اعظم کی توجہ دلائی گئی، جس پر وزیر اعظم نے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ K2 ڈیجیٹل کے ساتھ فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.dailygator.com۔ اللہ حافظ۔